बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, साथियों, बहनों, भाइयों। आप सब लोगों को मेरी तरफ से रमज़ान की बरकतें मुबारक हों और अल्लाह आपकी रोज़े इबादतें नमाज़ें कबूल करे। आज मैंने एक पोस्ट किया है, उस पोस्ट के बारे में मैं आपसे ज़रा तफसील से बात करना चाहता हूँ, तो मेरी बात ज़रा गौर से सुनिएगा। एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसके मुताबिक मुल्तान के तरक्याती कामों के लिए कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई गई है, जिसकी सरबराही सलमान नईम नामी एक एमपी करेगा और उसके मेंबरान में तमाम मुल्तान के कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के अरकान बतौर मेंबर शिरकत करेंगे, जिसमें सैयद यूसुफ ज़ा गिलानी साहब का नाम भी दिया गया है। हम इस नोटिफिकेशन को मुकम्मल तौर पर मैं अपनी सोच के मुताबिक मुस्तरद करते हैं, क्योंकि गिलानी साहब बहुत बड़ी शख्सियत हैं और मुल्तान की खुशकिस्मती है, बल्कि जनूबी पंजाब की उन्हें उन जैसा प्यार करने वाला और बहुत कद काठ रखने वाली शख्सियत सरबराही के लिए मिली। इसके अलावा गिलानी साहब को तो छोड़ें, मैं सैयद अब्दुल कादिर गिलानी साहब, सैयद अली मूसा गिलानी साहब, सैयद अली हैदर गिलानी साहब की भी सलमान नईम के नीचे बतौर मेंबर बैठने की सख्ती से मज़म्मत करता हूँ, जिसमें उन्हें बतौर मेंबर शामिल किया गया है। ये जो या तो उनके पास वज़ीर आला साहिबा के पास मामला फहमी की कमी है, या उन्होंने बग़ैर पढ़े बग़ैर देखे इस पर दस्तखत कर दिए हैं। 5 तारीख को दस्तखत हुए हैं। जो भी लिस्ट आई है उसमें सैयद यूसुफ ज़ा गिलानी साहब को बतौर MNA इसमें सलमान नईम के नीचे बतौर मेंबर रखा गया है। ज़रा सोचो, सैयद यूसुफ गिलानी साहब तो अब MNA हैं भी नहीं, और वो इंशाअल्लाह कल चेयरमैन सेनेट का हल्फ उठाने जा रहे हैं, उठाएंगे इंशाअल्लाह। लेकिन गिलानी साहब तो बहुत बड़ी शख्सियत हैं। मैं सैयद अब्दुल कादिर गिलानी, सैयद अली मूसा गिलानी, सैयद अली हैदर गिलानी साहब को भी बतौर मेंबर सलमान नईम के नीचे बैठने की किसी भी तरह अज़ियत कबूल नहीं कर सकता। मैं इसे अज़ियत इसलिए कह रहा हूँ कि मैं ये पेन फील कर रहा हूँ। हम जो भी हों, लेकिन किसी भी तरह अपने रहबर और रहनुमाओं की इस हद तक, मैं इसे लफ्ज़ माज़रत के साथ ऐसा है नहीं कहना तो नहीं चाहता, लेकिन ये एक तज़लील है हम वर्कर्स के लिए। वो बड़े दिल के हैं, मुमकिन इसे फील ना करें, लेकिन हम वर्कर्स इसे अपनी तज़लील फील करते हैं अपने रहनुमाओं की। सलमान नईम नामी नून लीगी MP था क्या? वो तो मोहसन कुछ इंसान बेवकाता, मैं इन अल्फाज को कहने पर मजबूर हूँ, लेकिन ये वही शख्स है जिसको नून लीग से मुफाहमत के नतीजे में गिलानी साहब ने पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार MP जनाब अरशद इकबाल भुट्टा साहब को सलमान नईम के हक़ में दस्तबरदार करवाया था, और फिर भी ज़ैन कुरैशी जीत गए थे, वो अलग बात है। लेकिन पार्टी ने अपना कैंडिडेट विड्रा कर लिया था सलमान नईम के मुकाबले में। अगर ये अब जो ये कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई गई है, इसमें अगर ये सलमान नईम की कोशिश हुआ है तो मैं उसकी सख्त शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ, और अगर उसके कहने पे वज़ीर आला पंजाब साहब ने इस पर साइन किए हैं तो उनको इस पर शर्मिंदगी महसूस करनी चाहिए, और किसी भी तरह अपनी मौज़रत का इजहार करते हुए ये नोटिफिकेशन फिल वापस ले, वरना मेरी क़यादत का दिल बहुत बड़ा है। वो वो ना ओहदों के भूखे हैं, ना किसी इक़्तिदार के भूखे हैं, वो अवाम के नुमाइंदे हैं, अवाम के लिए ही काम करते हैं। तो अगर ये एक नोटिफिकेशन वापस नहीं लिया जाता, उस पर माज़रत भी नहीं की जाती, तो मैं जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब सदर मुमलिकत पाकिस्तान और जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी और सैयद यूसुफ ज़ा गिलानी साहब सबसे रिक्वेस्ट करूँगा अपने वर्कर्स के बिहाफ पर
ہم آپس میں جیسا بھی ہمارا تعلق اچھا ہو برا نعوذ باللہ میرا میں مطلب ورکرز کی حد تک میں کہہ رہا ہوں ہمارے میں کوآرڈینیشن ہو نہ ہو، لیکن ہم کسی بھی طرح اس خاندان کی بے عزتی برداشت نہیں کر سکتے۔ اس میں ویڈیو میسیج میں 3-4 الفاظ ایسے ہیں جو کہ میں نے سخت بولے ہیں، لیکن وہ بھی میرے خیال میں کم ہیں۔ اگر یہ نوٹیفیکیشن واپس نہیں لیا جاتا، یہ نوٹیفیکیشن کہ جاری کرنے والا اس پر معذرت نہیں کرتا اور حقائق نہیں ہمیں بتائے جاتے، تو میں اپنی لیڈرشپ سے گزارش کروں گا کہ حکومت کی حمایت سے اپنے آپ کو ودرا کر لے۔ ہمیں اپنی لیڈرشپ کی عزت سے زیادہ کوئی چیز پیاری نہیں ہے، اور ایک احسان فراموش شخص جو کہ ایم پی بننے کا اہل تھا بھی یا نہیں، جب سے بنوایا گیا یا جیسے بھی کیا گیا، لیکن اس کو بھی سوچنا چاہیے تھا کہ وہ اپنے محسن کے ساتھ کیسے سربراہی کرنا چاہے گا۔ پہلے تو یوسف گیلانی صاحب ہیں نہیں ایم این اے، تو یہاں مجھے عقل کی کمی نظر آتی ہے، لیکن میں باقیوں کی جناب عبدالقادر گیلانی صاحب، جناب علی موسیٰ گیلانی صاحب اور جناب علی حیدر گیلانی صاحب کے بیہاف پر ان کو اپنے سب سے مقدم رکھتے ہوئے، سلمان نعیم ان سے بہت چھوٹی قد و کاٹ کا بندہ ہے، تو میری پارٹی تو پھر ویسے بھی کوئی عہدہ نہیں لے رہی، تو یہ سارا اس نوٹیفیکیشن پہ احتجاج کریں اور اس پنجاب کی حکومت سے معافی کا مطالبہ کریں یا اپنی حمایت ودرا کریں۔ ہم غیر مشروع طور پر میری پارٹی حکومت کی حمایت کر رہی ہے، لیکن حکومت کو بھی چاہیے کہ کچھ ایسا قدم اٹھانے سے پہلے 100 دفعہ سوچے کہ اگر یوسف گیلانی صاحب ایم این اے ہوتے تو انہوں نے تو سلمان نعیم کے نیچے انہیں ایک ممبر کے حیثیت سے بٹھا دیا تھا۔ کیا اللہ نے انہیں عقل دی ہے یا یہ عقل و فہم سے بالکل آ رہی ہیں؟ میرے اس میسج کو کہ سزا بھگتنے کے میں ہر طرح تیار ہوں، لیکن میرا اپنا یہ وزیر اعلیٰ صاحب اور یا اس نوٹیفیکیشن کے جاری کروانے میں جو بھی کردار ہیں وہ سر عام معافی نہیں مانگتے، تو میری پھر اپنے لیڈرشپ سے، اپنی پارٹی سے بار بار ریکویسٹ رہے گی کہ اس حکومت کی سپورٹ چھوڑ دیں۔ ہم کسی بھی طرح اپنے رہنماؤں کی اس طرح بے قدری برداشت نہیں کر سکتے۔ میں امید ہے میری اپیل ان تک پہنچ جائے گی اور میرے ساتھی بھی میری بات کو سپورٹ کریں گے تو میں ان کا شکر گزار ہوں گا۔ اگر وہ اسے نارمل لیں گے تو یہ ان کی اپنی سوچ ہے، جو میں نہیں سمجھ سکتا کہ کوئی جالا اپنی لیڈرشپ کی اس طرح بے قدری برداشت کر سکتا ہے۔ تو اس پہ اپنی رائے ضرور دیجئے، اسے شیئر کیجئے میرے ویڈیو میسج کو، اور اس کے ساتھ ساتھ میری ریکویسٹ کہ سید علی قاسم گیلانی جو کہ حلقہ 148 یوسف گیلانی صاحب کے چھوڑے ہوئے حلقے سے الیکشن کنٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں پہلی دفعہ، تو ان کے لیے اپنی محنت جاری رکھیں اور انہیں پہلے سے بہت زیادہ یہ جنرل الیکشن سے بہت زیادہ کامیابی سے، زیادہ ووٹوں کی تعداد سے علی قاسم گیلانی کو ہم اسمبلی میں پہنچائیں۔ بہت بہت شکریہ۔